आज आमे परिमेय संख्यार गुणन र कि उदाहरण एक प्रतियोगित ठिक उत्तर दबाई एक नम्बर ओ भुल्त्तर दबाई ऋण एक विभक्त चार नम्बर दिइजाए समीर दसटि प्रश्न र उत्तर देला किंतु तार समस्त उत्तर भुल थाहा तपाईँ कि समीर को केत नम्बर मिल्य समीर दसटि प्रश्न र उत्तर देला जो तार समस्त उत्तर भुल्ला जि गोट प्रश्न र भुल् उत्तर दले ऋण एक विभक्त चार नम्बर दिइजाए तसटी भुल उत्तरप्ति नंबर, नंबर निर्णय आमकु ऋण एक विभक्त चारि दस श गुणि पर्व नंबर समान दस गुणन ऋण एक विभक्त चार यहाँ उत्तर पाइबा पामक दस ऋण एक विभक्त चारि लब ऋण एकश गुणा जहाद्वारा कि गुणफल ऋण दस उत्तर हर सहीपरि र अर्थात् 10 गुणन ऋण 1 विभक्त चारि समान ऋण 10 विभक्त चार एठारे लब ओ हर ग सागु गौ दुई आमे लब हर उभयको ग सागु गौ दुईद्वारा भागक परिणामको ऋण 5 विभक्त दुई आकारले प्रकाश गरिपार युनिम्न पद्धतिले समाधान गरिपि एठारे आमे दस को दस विभक्त एक भाव लेखिपारपरि नम्बर समान दस विभक्त एक गुणन ऋण एक विभक्त चारिमे दुईटर लबको गुणि दस गुणन ऋण एक समान ऋण दस यहीपरि आम संख्यार दुईटी हर र गुणन गरेको एठ एक गुणन चारि समान चार तापर आम फल लब गुडिकर गुणफल विभक्त हर हरगुडिकर गुणफल प्रकाश प्रकाशक अर्थात एठार फल हृ दस विभक्त चारि परिमेय संख्या संख्याक

উদাহরণ আমি জাগিপার কি হিতেশ মোট বাইশ পূর্ণ এক বিভক্ত দুই কিলোমিটর দূরতার এক চতুর্থাংশ চালিকি অতিক্রম কলা কণ তুমি এখানে ব্যবহৃত দূরতার চিন্তা চিন্তা কিন্তু একদম ঠিক এখানে দূরতার করা দর্শাই

পৰিমেয় সংখ্যাৰ গুণন কৰিবৰে আমি উভয় সংখ্যাৰ লবক গুণন কৰিব এঠাৰে পঁচাশ গুণন এক সমান পঁয়লিছ এইপৰি আমি উভয় সংখ্যাৰ হৰৰ গুণন কৰিব যাৰ গুণফল হ'ব চাৰি গুণন দুই সমান আঠ এবাৰ আমি ফলাফলক লবৰ গুণফল বিভক্ত হৰৰ গুণফল আকাৰেৰে প্ৰকাশ কৰিব অৰ্থাৎ পঁচাছ বিভক্ত আঠ ৰূপে ইক আমি পাঁচ পাঁচ বিভক্ত আঠ ৰূপে লেখিপাৰ ଏବେ ଆମେ କହିପାରିବା କି ହିତେଶ ପଇଁଚାଳିଶ ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ଦୂରତା ଚାଲିକି ଅତିକ୍ରମ କଲା ଏହାକୁ ଆମେ କହିପାରିବା କି ସେ ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ଦୂରତା ଚାଲିକି ଅତିକ୍ରମ କଲା ଉଦାହରଣ ତିନି ସମାଧାନ କର ଋଣ ଚବିଶ ବିଭକ୍ତ ଛବିଶ ଗୁଣ ଋଣ ଅଣଚାଳିଶ ବିଭକ୍ତ ବାର यहाँ समाधान आमे प्रथमे लबर गुणन जेतु ऋण चबिस गुणन ऋण अणचालिस दुई ऋणात्मक पूर्णसङ्ख्य गुणन अटे तेणु गुणफल धनात्मक हे योपरि ऋण चबिस गुणन ऋण अनचाइस समान नौश छे हर गुणन गर्ुणन बार समान तिनश बार अटे एम लबर गुणफल विभक्त हर र गुण आकारले लेखि उत्तर पतिश विभक्त तिनश ଏଠାରେ ଲବ ଓ ହରର ଗସାଗୁ ତିନିଶହ ବାର ଅଟେ ଯଦି ଆମେ ଉଭୟ ଲବ ଓ ହରକୁ ଗ ସାଗୁ ତିନିଶହ ବାର ଦ୍ୱାରା ଭାଗ କରିବା ତେବେ ଆମେ ଉତ୍ତର ପାଇବା ତିନି ତେଣୁ ଏହି ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ହେଉଛି ତିନି ଆଜି ଆମେ ଦେଖିଲେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନର କିଛି ଉଦାହରଣ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଏ ସମ୍ପର୍କିତ କିଛି ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା